अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है इर्तिदाद। इस्लाम की तालीम यह है कि किसी काफिर और मुशरिक को ईमान कबूल करने पर मजबूर ना किया जाए। सूरह बकर आयत 256 में है, दीन इस्लाम में ज़बरदस्ती नहीं है। ईमान की दावत तो हर इंसान को दी जाएगी और ये दावत अतराफ़ आलम में पहुंचाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन इस सिलसिला में किसी पर जबरो इकरार नहीं किया जाएगा। दारुल इस्लाम में रहने वाले ज़मियों के मजहबी जज्बात का एहतराम किया जाएगा। उनके इबादत खानों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। हदूद के दायरे में रहते हुए उन्हें अपने मज़हब पर चलने की आज़ादी दी जाएगी। लेकिन अगर कोई शख्स बर्ज़ा व रग़बत ईमान कबूल कर ले तो उसे इर्तिदाद यानी दीन से फिरने और दोबारा ज़ुल्मत कुफ़र में जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इर्तिदाद उन 3 जुराइम में से एक है जिनकी सज़ा कत्ल ठहराई गई है। शहीद मज़लूम हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मकान का जब बागियों ने मुहासरा कर लिया तो एक दिन उन्होंने बागियों से खिताब करते हुए फरमाया, मैं तुम्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वास्ता देकर सवाल करता हूँ, क्या तुम नहीं जानते कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, किसी इंसान का खून सिर्फ 3 गुनाहों की वजह से हलाल होता है। एक, शादीशुदा होने के बावजूद ज़ना करे। दूसरा, इस्लाम कबूल करने के बाद मुर्तद हो जाए। तीसरा, या किसी को नाह कत्ल करे फिर उसे कसास पर कत्ल किया जाए। ये हदीस सुनाने के बाद आपने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कसम, मैंने ना तो जहालियत में कभी ज़ना किया ना ज़मानाए इस्लाम में। जब से मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैयत की है मैं मुर्तद नहीं हुआ और ना ही मैंने किसी नफ्स को कत्ल किया है जिसके कत्ल को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हराम करार दिया है। जब मैंने इन तीनों में से किसी जुर्म का भी इर्तिकाब नहीं किया, तुम मुझे क्यों कत्ल करते हो? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में इर्तिदाद का मशहूर वाक़या पेश आया था, जब कबीला के अरीना कि कुछ लोगों ने मदीना मुनव्वरा में हाज़िर होकर ईमान कबूल किया। यहाँ उनकी तबीयत नासाज हो गई। आपने उन्हें उस चरागाह में भेज दिया जहाँ बैतुल माल के ऊँट चरते थे और उन्हें ऊँटों का दूध और पेशाब पीने का हुक्म दिया। पेशाब पीने के बारे में तफसील बहस शरह हदीस में देखी जा सकती है। ये लोग जब तंदुरुस्त हो गए तो उन्होंने चरवाओं को कत्ल कर डाला, इस्लाम से मुर्तद हो गए और ऊँटों को हंका कर ले गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली तो आपने अपने जानिसारों को उनका ताक़ुब करने का हुक्म दिया। उन्हें गिरफ्तार करके आपके हुजूर पेश किया गया। आपने उनके साथ वही सलूक करने का हुक्म दिया जो सलूक उन्होंने चरवाओं के साथ किया था। चुनाचे उनके हाथ और पाँव काट दिए गए, उनकी आँखों में गर्म सिलाइयाँ फेर दी गईं और उन्हें अज़ा के मुकाम पर छोड़ दिया गया, यहाँ तक कि वो मर गए। मुस्लिमा कज़ाब का फितना यूँ तो सरवर दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा की आखिरी दौर में ज़ाहिर हो गया था, मगर उसने ज़ोर पकड़ा। आपके वसाल के बाद ना सिर्फ मुस्लिमा कज़ाब बल्कि कई दूसरे मदयाने नबूवत ने भी इर्तिदाद का झंडा बुलंद कर दिया। एक औरत को भी जुर्रतें हुई और उसने भी अपने ऊपर नज़ूल वही का दावा कर दिया। झूठे नबियों के अलावा भी मुख्तलिफ सूरतों में फितना इर्तिदाद फैलने लगा और सफ़ीना उम्मत डगमगाता महसूस हुआ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूरी उम्मत की तरफ से जज़ाए खैर दे सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को, जिन्होंने खलीफा अव्वल और जानशीने रसूल होने का हक़ अदा कर दिया। आप उस वक्त तक चैन से नहीं बैठे जब तक
آپ نے اس فتنہ کے آخری سرگنا کا کلہ کما نہیں کر دیا۔ آپ مرتدین کی جماعت کی طرف جب مجاہدین کا کوئی لشکر بھیجتے تھے تو اسے تلقین کرتے تھے کہ پہلے ان سربراہوں کو قبول اسلام کی دعوت دی جائے گی، اگر وہ یہ دعوت قبول کر لیں تو ان سے طرز نہ کیا جائے اور انہیں اسلامی برادری کا حصہ سمجھا جائے، اگر بالفرض وہ اس عورت کو رد کر دیں تو پھر ان کے نفس و وجود سے فرش زمین کو پاک کر دیا جائے کہ سڑے ہوئے عضو کا کاٹ دینا ہی بہتر ہوتا ہے، وگرنہ اس کا زہر پورے جسم میں پھیل سکتا ہے۔ جسم انسانی کی طرح حسد ملی کی بھی اعضاء ہوتے ہیں، ایک ہاتھ یا پاؤں صرف ایک جسم کی ہلاکت کا سبب بنتا ہے، جبکہ گلے سڑے افراد پوری ملت کے لیے خطرہ ہوتے ہیں۔ اگر کسی ڈاکٹر کے کہنے پر ہاتھ یا پاؤں کا کاٹنا جائز ہو سکتا ہے تو حکیم متعلق کے ارشاد پر سڑے ہوئے افراد کی گردن بھی کاٹی جا سکتی ہے۔ یہ ایک ناقابل انکار حقیقت ہے کہ اگر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت اسلامیہ کے لیے اس نازک ترین وقت میں استقامت نہ دکھاتے اور مرتدین کو من مانی کرنے کی اجازت نہ دے دیتے تو بظاہر سرور دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 23 سالہ محنت پر دشمنان دین نے پانی پھیرنے کا عزم مسم کر لیا تھا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے بھی ایسے اہل ارتداد کو نمونہ عبرت بنا دیا تھا جو بظاہر آپ سے محبت و عقیدت کے دعوے کرتے تھے، لیکن ان کی عقیدت ارتداد کے رنگ میں رنگی ہوئی تھی۔ یہ وہ لوگ تھے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا رب اور رازق کہتے تھے۔ آپ نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی کہ میں تمہارے جیسا بندہ ہوں، جیسے تم کھاتے پیتے ہو یوں ہی میں کھاتا پیتا ہوں۔ اگر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت کروں تو ممکن ہے مجھے وہ ثواب دے، اگر میں اس کی نافرمانی کروں تو مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے عذاب دے، لہٰذا تم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ڈرو اور اپنی یا وہ گوئی اور کفریہ کلمات سے باز آ جاؤ۔ اگلے دن آپ نے پھر فرمائش کی، جب 3 دن کی مسلسل تفہیم کے باوجود وہ باز نہ آئے تو آپ نے ان کے لیے خندقیں کھدوا کر ان میں آگ جلا کر انہیں زندہ جلا دیا، چنانکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سوا کسی کو آگ سے عذاب دینے کا حق نہیں ہے۔ اس لیے اس پر بحث ہوئی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں جلانے کا حکم کیوں دیا۔ ایک جواب یہ دیا گیا ہے کہ آپ کو اس مسئلہ کا علم نہیں تھا۔ ساری گفتگو کا حاصل یہ ہے کہ ارتداد ایک بدترین عمل ہے، اس کا مرتکب دین سے خارج اور قتل کا مستحق ہو جاتا ہے، اس کے لیے سارے نیک اعمال ضائع ہو جاتے ہیں۔ سورہ بقرہ آیت 217 میں ہے، اور تم میں سے جو کوئی دین سے پھر گیا پھر کفر ہی کی حالت میں اسے موت آ گئی تو ایسے لوگ کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو جاتے ہیں، اور یہی ہیں دوزخ والے، یہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ قرآن کریم میں ایمان والوں کے یہ حقیقت بھی سمجھائی گئی ہے کہ تمہارے مرتد ہونے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دین ختم نہیں ہو جائے گا، بلکہ ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے لوگوں کو قبول ایمان کی توفیق دے دے جو اعمال اور اخلاق ہر اعتبار سے تم سے بہتر مسلمان ثابت ہوں۔ ہمارا دور ارتدادی اور الحادی فتنوں کی کثرت کا دور ہے۔ اس خطرناک دور میں ایمان کے بارے میں بڑی حساسیت کی ضرورت ہے۔ نعمت ایمان کی قدر، اس پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر، کتاب و سنت سے اعتصام اور تعلق مع اللہ ہی وہ امور ہیں جن کے ذریعے ایمان کی حفاظت کی جا سکتی ہے۔ یہ حقیقت ایک لمحہ کے لیے بھی ہمارے ذہن سے اوجھل نہیں ہونی چاہیے کہ اگر ہمارا خاتمہ ایمان پر ہوگا تو ہم دنیا کے سب سے خوش قسمت انسان ہیں، اور اگر خدا نخواستہ ایسا نہ ہوا
تو گندی گلیوں میں آوارہ پھرنے والا خارشی کتا بھی ہم سے بہتر ہے۔